पाकिस्तान भी इस इलेक्शन को बहुत गौर से देख रहा था। अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी में हम समझते हैं कि पाकिस्तान को भी अहमियत देनी चाहिए, जो शायद मिलती नहीं या मिलती नजर नहीं आ रही पिछले दिनों में। विल दैट चेंज? हमारी रिलेशनशिप अमेरिका के साथ कन्फ्लिक्टिंग रहेगी, इसलिए उन्होंने फैसला कर लिया है भाई साहब। उन्होंने हिंदुस्तान को उधर इस रीजन का हेगेमोन समझ के उनके साथ एक स्ट्रेटेजिक अलायंस की है। हाय, तो मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका की प्रायोरिटीज़ तरजीहात में शामिल है। इस खित्ते में ईरान है, रूस है, अफ़गानिस्तान है, चीन है, पाकिस्तान है और इंडिया है। आप बताइए, अमेरिका इन तमाम ममालिक में उनकी नज़रिए किस पर है? मस्बत इशारे, सपोर्ट करना, हिमायत करना, वो इंडिया है। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप जब पहले भी आए थे तो ही वाज वेरी इंडिया सेंट्रिक, इंडिया की तरफ उनका झुकाव बहुत ज़्यादा था। तो इसलिए इन तमाम चीज़ों को देखकर मैं तो ये कह रहा हूँ कि ट्रंप का आना पाकिस्तान के लिए नेक शगुन नहीं है। Beggars can't be choosers. नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों, जब से भाई यूएस के अंदर ट्रंप की जीतने की खबर आई है, तब से पाकिस्तानी मीडिया के अंदर यही खबरें चल रही है कि अब पाकिस्तान को भीख मिलेगा या नहीं मिलेगा, पाकिस्तान को भीख मिलेगा तो कितना मिलेगा। साथ में भीख का तो दुख है ही है, उससे ज़्यादा दुख इन लोगों को इसका है कि भारत के साथ में इन लोगों के मतलब कि अमेरिका के संबंध कैसे होंगे, जो कि ट्रंप के बारे में फेमस है कि पीएम मोदी के बहुत करीबी हैं। इस वजह से ना पाकिस्तानियों की सबसे ज़्यादा इस समय जली हुई है। बाकी चलते हैं, जैसा कि आपने इंट्रो में देखा भाई भयंकर जली है। बाकी चलते हैं इस वीडियो की तरफ, लेकिन इससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मलिया साहब, ऑब्वियसली ये तो लार्जर इश्यूज हैं, हम देखेंगे ही सही, बट क्योंकि आपने ख़ास तौर पे चीन का जिक्र किया तो पाकिस्तान भी इस इलेक्शन को बहुत गौर से देख रहा है। एंड यू नो, अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी में हम समझते हैं कि पाकिस्तान को भी अहमियत देनी चाहिए, जो शायद मिलती नहीं या मिलती नज़र नहीं आ रही पिछले दिनों में। विल दैट चेंज विद ट्रंप इन द वाइट हाउस? नहीं आरफा, नॉट एट ऑल। पाकिस्तान की इस वक्त कोई अहमियत नहीं है अमेरिकन आइज़ में, और अहमियत हमारी कम होती गई आफ्टर द यूएस विड्रॉल, मिलिट्री विड्रॉल फ्रॉम अफ़गानिस्तान। उसके बाद से तो आपको मालूम है कि जो हमारे बाहमी ताल्लुकात हैं, बायलैटरल रिलेशंस हैं, वो एक क्रॉस रोड्स पे आ गए और वहीं खड़े हैं। तो मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका की प्रायोरिटीज़ तरजीहात में शामिल है, टॉप प्रायोरिटीज़ में। मेरा ख्याल है पाकिस्तान वुड बी अ सेकंड ऑर्डर और अ थर्ड ऑर्डर इशू। टॉप जो उनके कंसर्न्स हैं, कुछ पे तो डिस्कशन हो चुकी है, वो हैं चाइना, यूक्रेन, नेटो, भारत, इंडिया, एंड ऑफ कोर्स द मिडल ईस्ट सिचुएशन। ये टॉप प्रायोरिटीज़ हैं और टॉप कंसर्न्स हैं फॉर द यूनाइटेड स्टेट्स। आई थिंक पाकिस्तान हैज़ फेल्ड टू इंगेज द यूनाइटेड स्टेट्स इमेजिनेटिवली, और इसकी फेलियर ऑफ डिप्लोमेसी इज़ रिट लार्ज आई थिंक इन अदर एरियाज़ ऑल्सो। चाइना के साथ भी अब तो हमारे ताल्लुकात काफ़ी ट्रबल्ड हैं। सो अनलेस पाकिस्तान ऑल्सो स्टेप्स अप टू द प्लेट, ये किस तरह से ये रिलेशनशिप रीडिफाइन होगी, मुझे नहीं नज़र आता ये जल्दी होगी। आखिर में फरमाएगा कि जो जिस डायस्पोरा का आप जिक्र कर रहे थे, अब उसमें से कुछ लोग जैसे टेक्सास की जो स्टेट असम्बली है उसमें एक पाकिस्तानी इलेक्ट होकर पहुंचे हैं, कुछ और पाकिस्तानी भी हैं, रिपब्लिकन पार्टी में भी हैं, और उन्होंने वहाँ बड़ी भरपूर जो कैंपेन चलाई पीटीआई के लिए, कांग्रेसमैन और कांग्रेस वुमेन से खतूत लिखवाए हैं, हेयरिंग करवाई जिसमें डोनाल्ड ट्रंप को वहाँ पहुँचना पड़ा, यूनाइटेड नेशंस में उन्होंने एक्टिवली काम किया। तो ये जो प्रेशर है सोशल पॉलिटिकल, ये कितना रोल प्ले कर सकेगा? हमारी रिलेशनशिप अमेरिका के साथ कन्फ्लिक्टिंग रहेगी, इसलिए उन्होंने फैसला कर लिया है भाई साहब। उन्होंने हिंदुस्तान को उधर इस रीजन का हेगेमोन समझ के उनके साथ एक स्ट्रेटेजिक अलायंस की है, एक मिलिट्री अलायंस की है। आप क्यों समझते हैं कि पाकिस्तान वही सिचुएशन हो जाए? हम कोशिश करना चाहिए सबके साथ दोस्ती में रहें, मगर मैं आपको बता सकता हूं वेरेवर इट्स अ क्लैश बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, अमेरिका जो है वो बिल्कुल 100% भारत के साथ भी खड़ा होगा।
بہت بھارت کے ساتھ زیادہ تر کھڑے ہوں گے اور ڈیپ اسٹیٹ خاص طور پر. منصور ایک اور چیز کا جواب دے دیجیے گا, ساؤتھ ایشیا کے معاملے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد کوئی تبدیلی ہوگی پالیسی میں امریکہ کی؟ دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ جب پہلے بھی آئے تھے تو ہی واز ویری انڈیا سینٹرک, انڈیا کی طرف ان کا جھکاؤ بہت زیادہ تھا. ہمیں یہ بات ماننی پڑے گی کہ امریکن ایڈمنسٹریشن کے اندر ویسے بھی انڈین لابی جو ہے بہت اسٹرانگ ہو چکی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اف ہی از اے بزنس مین اینڈ وی آل نو ہی از اے بزنس مین, وہ ہمیشہ ایک پروفٹ لاس کی جو کیلکولیشن ہوتی ہے وہ ان کے دماغ میں پیچھے ضرور چل رہی ہوتی ہے. انڈیا کے اندر جو ہے وہ ایون ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی کمپنی کی بھی انویسٹمنٹس ہیں اور امریکن انویسٹمنٹس بھی, فورن انویسٹمنٹس جو ہیں بہت زیادہ ہے. میں اور خاص طور پہ افغانستان کا جو امریکی افواج کا انخلاء ہوا ہے اس کے بعد افغانستان اور پاکستان کے حوالے سے ان کا انٹرسٹ جو ہے ویسے بھی بہت کم ہو چکا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کا انڈیا کی طرف جھکاؤ جو ہے اف یو کمپیئر اٹ ود پاکستان شاید انڈیا کی طرف جو ہے وہ زیادہ ہوگا. بالکل. اس ٹرمپ کے آنے کے بعد کیا کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہے پاک امریکہ تعلقات میں, اس خطے کی سیاست میں؟ لیکن نجیم صاحب میرے خیال میں ہمیں خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ ٹرمپ آیا یا سیاسی حوالے سے یا معاشی حوالے سے یا سیکورٹی حوالے سے, کسی بھی حوالے سے ٹرمپ کی طرف سے یا ان کی حکومت کی طرف سے یا رجیم کی طرف سے پاکستان کے لیے مثبت اشارے مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں, کیونکہ ان کی ماضی ہمارے سامنے. دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ کی پالیسی وہ ہوگی اس خطے کے بارے میں جس میں پاکستان بھی شامل ہے, جو پالیسی امریکہ کی مڈل ایسٹ کے بارے میں. مڈل ایسٹ کے بارے میں وہ اسرائیل کو روز اول سے اپنے مفادات کے لیے ایک چوکیدار بنانا چاہتے تھے, ایک چودھری بنانا چاہتے تھے, یا ایک سچو جیسے کہ خرم صاحب کا بنانا چاہتے تھے, جو کہ بنایا گیا. آئیے پاکستان میں ایران ہے, اس خطے میں ایران ہے, روس ہے, افغانستان ہے, چین ہے, پاکستان ہے اور انڈیا ہے. آپ بتائیے امریکہ ان تمام ممالک میں ان کی نظریہ کس پر ہے؟ مثبت اشارے, سپورٹ کرنا, حمایت کرنا, وہ انڈیا ہے, وہ انڈیا ہے. ادھر اسرائیل ہے اور یہ جو ان کا نائب صدر ہے, نائب صدر جو ابھی ہے اس کی بیوی میرا خیال تعلق انڈیا سے, اور جے ڈی وینس, ہاں اس کا تعلق انڈیا سے. اور دوسرا جو اس کا داماد ہے ٹرمپ کا جو داماد ہے اس کا نتنیاہو سے تعلق ہے, خود ٹرمپ کا بھی تعلق ہے. تو ان دونوں کو ملا کے اس خطے کا چودھری وہ بھارت کو بنانا چاہتے ہیں. وہ معاشی میدان میں چین کو مضبوط دیکھنا نہیں چاہتے, وہ ایران کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتے, پاکستان کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتے. تو اس لیے ان تمام چیزوں کو دیکھ کر میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹرمپ کا آنا پاکستان کے لیے نیک شگون نہیں ہے. ہاں جی, تو ٹرمپ کا آنا پاکستان کے لیے نیک شگون نہیں ہے, یہ لگتا ہے نا پاکستانیوں کو. اور پاکستانیوں کو یہ بھی لگ رہا ہے کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد میں چوطرفہ پاکستان کی پلائی ہونے والی ہے, کیونکہ ٹرمپ بھارت کے فیور میں رہیں گے. اور بھائی دکھ تو ہوتا ہے نا پاکستانیوں کو, کیونکہ بھیک نہیں ملے گا بھائی. اب بھیک کے سارے جو ملک چل رہا ہے, جو کہ امریکہ کو ہی گالی دیتے ہیں بعد میں یہ لوگ, امریکہ کے ہی سارے سے ان کو بھیک ملتی ہے چاروں طرف سے. باقی دوستو آپ کا کیا کہنا ہے بھائی, اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دینا. کیا ہونے والا ہے بھائی پاکستان کے ساتھ میں, اپنی رائے دینی ہے ضرور کمنٹ میں. باقی ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دینا. پھر ملتے کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے جے ہند جے بھارت.